हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मदीना कहते कहते दिल मदीना हो ही जाएगा और फंसा हो कोई भी कितने ही शैतानों की चंगुल में दरे अशरफ पे ले आओ अच्छा हो ही जाएगा। फंसा हो कोई भी कितने ही शैतानों की चंगुल में दरे अशरफ पे ले आओ अच्छा हो ही जाएगा। रात देखा अभी आपने थोड़ी देर पहले एक अजीम शान शीर कामिल की आमद हुई है, एक अजीम शान शेख तरीक़त की आमद हुई है। थोड़ी देर पहले हुजूर सैयदी आकाई मौलाई हुजूर सैयद मोहिउद्दीन मियां शाह साहब क़िबला साहिब सज्जादा आस्ताने आलिया मखदूम समना का चौचा मुक़द्दसा की आमद मिंबर रसूल पर हुई और साथ ही साथ जो है हुजूर सैयदी आकाई मौलाई हुजूर सैयद मोहम्मद अशरफ साहब क़िबला की आमद मिंबर रसूल पर हो चुकी है। तो मैं चाहता हूँ कि आप हज़रात जो है हज़रत के चेहरे की ज़ियारत करें और अपने नामा अमाल में नेकियों का ज़ख़ीरा इकट्ठा करें। कसम खुदा की ये ऐसी अबकरी शख्सियतें हैं, ये ऐसी अबकरी शख्सियतें हैं कि जिनके बारे में शायर कहता है कि जिनको नफरत है बुजुर्गों से वही बदहाल हैं। जिनको नफरत है बुजुर्गों से वही बदहाल हैं। आशिकाने औलिया हर हाल में खुशहाल हैं। जिनको नफरत है बुजुर्गों से वही बदहाल हैं। आशिकाने औलिया हर हाल में खुशहाल हैं। और इसलिए मैं मुतमईन रहता हूँ हरदम दोस्तों मेरी बख्शिश के लिए तो फातिमा का लाल है। इसलिए मैं मुतमईन रहता हूँ हरदम दोस्तों मेरी बख्शिश के लिए तो फातिमा का लाल है। वरना मैं ये भी कह सकता हूँ कि मिली जो हमको विरासत वो शान बाकी है। अगर आप ऐसे ही खामोश रहे तो कोई भी हादसा हो सकता है। हुजूर साहिब सज्जादा जो है मिंबर रसूल के सामने बैठे हैं, मैं चाहता मिंबर रसूल पर बैठे हैं और आप हज़रात जो है हज़रत के सामने बैठे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि आप हज़रात खामोशी के साथ ना बैठे, सारे लोग अपने दोनों हाथों को उठाएं और बोले या हुसैन, और जोर से बोले या हुसैन। मैं एक शेर पढ़ता हूँ और मिंबर रसूल पर जितने भी शोरा इकराम मशाइखिन इकराम बैठे हैं, भाई कारी सिराज अज़हर साहब क़िबला, उस्ताद शोरा जनाब कफ़ील अशरफ साहब क़िबला मिंबर रसूल पर बैठे हैं, मैं सबकी दुआएं चाहता हूँ कि कहा हुसैन ने सर दे के दी बचाऊंगा। अब अगर इमाम हुसैन से मोहब्बत है तो आप हज़रात बिल्कुल खामोशी के साथ न बैठे कि कहा हुसैन ने सर दे के दी बचाऊंगा। कहा हुसैन ने सर दे के दी बचाऊंगा। जो लौट आऊं तो शाहे ज़मान कहना मुझे। कहा हुसैन ने सर दे के दी बचाऊंगा। जो लौट आऊं तो शाहे ज़मान कहना मुझे। कहा रबाब ने सुल्तान दिन खुदा हाफिज, अगर मैं रोऊं तो असगर की मां न कहना मुझे। कहा रबाब ने कहा रबाब ने सुल्तान दी खुदा हाफिज, कहा रबाब ने सुल्तान दी खुदा हाफिज, अगर मैं रोऊं तो असगर की मां न कहना मुझे। अगर मैं रोऊं तो असगर की मां न कहना मुझे। अब रात वक्त काफी हो चुका है, हम और आप जो है ऑल इंडिया नातिया मुशायरे में तशरीफ रखते हैं और बनाम मखदूम सुन्नह अवार्ड और अभी हुजूर साहिब सज्जादा के हाथों से जो है जितने भी शोरा इकराम हैं उनको मखदूम सुन्नह अवार्ड से भी नवाजा जाएगा। तो भी बहुत सारे शोरा इकराम हैं, तो मैं चाहता हूँ बड़ी तेजी के साथ नातिया शायरी के चंद ही मिसरों पे मुश्तमिल जितने भी शोरा इकराम हैं जो है वो थोड़ा ख्याल करें बड़ी तेजी के साथ। अभी सदर जलसा हज़रत अल्लामा अतीक साहब क़िबला ने बताया कि 10 से 15 मिनट का वक्त जो है तमामी शोरा इकराम के कदमों में डाला जा रहा है। अब इसी 10-15 मिनट में जो है वो चाहे नात के अशार को पढ़ने चाहे मनक़बत के अशार को पढ़ने, तो मैं गुजारिश कर रहा हूँ शहंशाह तरन्नुम भाई कमर हामिदी साहब क़िबला फरीदी जलालपुरी से माइक पे तशरीफ लाएं और नबी मोहतरम की सराहखानी करें। आइए सब लोग जो है साहिब सज्जादा की मौजूदगी में अपने दोनों हाथों को उठाएं और इस अजीम लहजे का इस्तक़बाल कर लें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, ऑल इंडिया नातिया मुशायरा, सरज़मीने कचौचा मुक़द्दसा, हुज़ूर साहिब सज्जादा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। नबी के नात का मिसरा नया तलाश करो, न कोई मीर न गालिब रज़ा तलाश करो, और हमेशा मौत का मंजर रहे निगाहों में, कहीं भी जाओ मगर करबला तलाश करो। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह
وسلم یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا نبی اللہ وسلم یا نور اللہ ہو جائے کرم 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 یا مخدوم اشرف سمنانی مچ کر بول دے یا رسول اللہ ہو جائے کرم ہو جائے کرم یا مخدوم اشرف سمنانی ہو جائے کرم ہو جائے کرم یا مخدوم اشرف سمنانی ہو جائے کرم ہو جائے کرم یا مخدوم اشرف سمنانی ہو جائے کرم ہو جائے کرم یا مخدوم اشرف سمنانی مٹ جائے میرے سب رنگ جو علم یا مخدوم اشرف سمنانی مٹ جائے میرے سب رنگ جو علم یا مخدوم اشرف سمنانی ہو جائے کرم ہو جائے کرم یا مخدوم اشرف سمنانی اور اس پر مقدرات مجھے چاہتا ہوں دل رنج جو علم سے یہ میرا دل رات تڑپتا روتا ہے دل رنج جو علم سے یہ میرا دل رات تڑپتا روتا ہے دل رنج جو علم سے یہ میرا دل رات تڑپتا روتا ہے رکھ دو میرے زخموں پہ مرہم یا رکھ دو میرے زخموں پہ مرہم یا مخدوم اشرف سمنانی ہو جائے کرم ہو جائے کرم یا مخدوم اشرف سمنانی ہو جائے فیضان مخدوم سنہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ محترم مبارک علی صاحب تشریف رکھتے ہیں ان کے حوالے سے شیخ حاضر پر شامل سماعت کرے گا ہو جائے کرم ہو جائے کرم یا مخدوم اشرف سمنانی بہت ہی پیارا شعر آپ سماعت کرے گا دعاؤں کے ساتھ جو آپ کے دے پر آتا ہے خالی نہیں ہرگز جاتا ہے جو آپ کے دے پر آتا ہے خالی نہیں ہرگز جاتا ہے جو آپ کے دے پر آتا ہے خالی نہیں ہرگز جاتا ہے آپ کے ہوتے کس کو غم یا مخدوم اشرف سمنانی ہے آپ کے ہوتے کس کو غم یا مخدوم اشرف سمنانی ہو جائے کرم ہو جائے مخدوم اشرف سمنانی سرکار کے نعمت
توجہ چاہتا ہوں سرکار کے نعمت والوں کا یہ حال ہے ایمان والوں کا آتا ہے زمانہ ظلم و ستم یا مخدوم مشرف سمرانی ڈھاتا ہے زمانہ ظلم و ستم یا مخدوم مشرف سمرانی ڈھاتا ہے زمانہ ظلم و ستم یا مخدوم مشرف سمرانی میں حضرت مدینہ شریف کے حوالے سے آپ کو شعر پہنچا رہا ہوں بہت ہی پیارا شعر ہے امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ چل جائیں گے سماعت کرے گا معینوتی کی چشمے الفت ہو جائے تو مل جائے گا معینوتی کی چشمے الفت ہو جائے تو مل جائے راحت معینوتی کی چشمے الفت ہو جائے تو مل جائے راحت ہے اپنی وفا ہے اپنی وفا ہے یہ قائم یا مخدوم مشرف یا مخدوم مشرف سمرانی معینوتی کی چشمے الفت ہو جائے تو مل جائے راحت معینوتی کی چشمے الفت ہو جائے تو مل جائے راحت ہے اپنی وفا اپنی وفا پر یہ قائم یا مخدوم مشرف سمرانی ہے اپنی وفا پر یہ قائم یا مخدوم مشرف سمرانی اور مقطع کا شعر میں محترم سراج احمد صاحب مولانا محمد عتیق صاحب کے حوالے سے آپ تک پہنچا رہا ہوں کیسے ہو بیاں ان کی رفعت کیسے ہو بیاں ان کی رفعت لکھے کیا کوئی ان کی عظمت کیسے ہو بیاں ان کی رفعت لکھے کیا کوئی ان کی عظمت کیسے ہو بیاں ان کی رفعت لکھے کیا کوئی ان کی رفعت حامد نے جھکا دی اپنے قلم یا مخدوم مشرف سمرانی حامد نے جھکا دی اپنے قلم یا مخدوم مشرف سمرانی کیسے ہو بیاں ان کی رفعت لکھے کیا کوئی ان کی عظمت حامد نے جھکا دی اپنے قلم یا مخدوم مشرف سمرانی ہو جائے کرم یا مخدوم مشرف سمرانی مٹ جائے میرے سب رنگ جو علم یا مخدوم مشرف سمرانی ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں